देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ रानी सैफुल्लाह खान और मैं हूं मोहम्मद शुएब यार खान। हेडलाइंस आपने जानी, हम खबरें बुलेटिन में शामिल करते हुए सबसे पहले खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लीजिए। मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर जंग के बादल गहरे होने लगे। मुत्तहिदा अरब अमारात पर मिसाइल हमलों और अबनाए हुर्मुज़ में कश्तियों को निशाना बनाए जाने के बाद शदीद कशीदगी। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ ने कहा कि अमरीका ने तवानाई तरसील खतरे में डाल दी है। अबनाए हुर्मुज़ के हवाले से नई हुकूमत को मजबूत बनाया जा रहा है। एक्स पर जारी बयान में कहा कि अमरीकी इक़दामात और उनके इत्तेहादियों की जानिब से जंग बंदी की खिलाफ वर्जी और नाकाबंदी मुसल्लत किए जाने के बाइस बहरी जहाज रानी और तवानाई की तरसील की सलामती को शदीद खतरात लाहक हो गए। अमरीकी इंतजामिया की ये बदनीयतें बिलाखिर कमजोर पड़ जाएगी। हम जानते हैं कि मौजूदा सूरत हाल का बरकरार रहना अमरीका के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है, मगर अभी तक हमारी जानिब से किसी कार्रवाई का बाज़ाब्ता आगाज नहीं हुआ है। ईरान ने प्रोजेक्ट फ्रीडम के तहत जहाज़ों पर हमले किए तो उसे दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को फिर से धमकी। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि अमरीकी जहाज आबना हुर्मुज़ से गुजरने के लिए बहरी जहाज़ों की मदद कर रहे हैं। खित्ते में अमरीका की फौजी तैयारी जारी है। खित्ते में अमरीकी फौज की मौजूदगी बरकरार रहेगी। मजीद कहते हैं, हमारी दुनिया भर में अड्डे हैं, वो सब साजो सामान से लेस हैं, ज़रूरत पड़ी तो हम इस सामान को इस्तेमाल करेंगे। मजीद कहा, ईरान ने मुज़ाकरात में काफ़ी लचक का मुजाहरा किया। ट्रुथ सोशल पर पैगाम में सदर ट्रंप का कहना था कि ईरान ने उन ममालिक पर हमले किए जिनका अबनाए हुर्मुज़ में ऑपरेशन से ताल्लुक़ नहीं था। अबनाए हुर्मुज़ में ईरानी हमले से जनूबी कोरिया के कार्गो जहाज़ को नुकसान पहुँचा। अब वक्त आ गया है कि जनूबी कोरिया मिशन में शामिल हो जाए। हमने ईरान की 7 छोटी कश्तियों को तबाह कर दिया है। अमेरिका का प्रोजेक्ट फ्रीडम दरअसल प्रोजेक्ट डेडलॉक है। ईरानी वजीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का एक्स पर पैगाम। कहा, अबनाए हुर्मुज़ में पेश आने वाले वाक़यात से ये बात वाज़ेह हो गई कि सियासी बुरहान का कोई फ़ौजी हल मौजूद नहीं है। पाकिस्तान की कोशिशों के बाइस अमेरिका से बातचीत में पेशरफ्त हो रही है। अमेरिका को अपना बुरा चाहने वालों से मुहतात रहना चाहिए जो अमेरिका को फिर से दलदल में घसीटना चाहते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात को भी मुहतात रहना होगा। आबना हुर्मुज़ को एक ट्वीट से बंद या खोला नहीं जा सकता। तर्जुमान ईरानी नेशनल सिक्योरिटी इब्राहिम रज़ाई का ट्रंप को जवाब। कहा कि आबना हुर्मुज़ खोलने का रास्ता या तो शिकस्त तस्लीम करना है या किसी मुआहदे पर पहुंचना है। इब्राहिम रज़ाई ने अपने एक बयान में यह भी कहा कि आबना हुर्मुज़ खोलने का रास्ता आबना हुर्मुज़ पर ईरान की खुद मुख्तारी और बालादस्ती को मानना है। ईरान ने दुश्मन से निमटने के लिए क्रूज मिसाइल और लड़ाका ड्रोन तैनात कर दिए। ईरानी समंदरों के एक एक इंच का दिफा किया जाएगा। ईरानी फौज के कमांडर इन चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने खबरदार कर दिया। कहा, अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर के अबनाए हुर्मुज़ की तरफ बढ़ने की किसी भी कोशिश को भरपूर ताकत से जवाब दिया जाएगा। ईरान ने दुश्मन से निमटने के लिए क्रूज मिसाइल और लड़ाका ड्रोन तैनात कर दिए। अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर समझता है कि वो खुफिया रह सकने वाले रडार की मदद से आबना हुर्मुज़ तक पहुंच जाएगा, लेकिन उन्हें पता होना चाहिए कि ईरान का जवाब फायर होगा। ईरानी फौज खलीज फारिस पर नजर रखे हुए है। ईरानी समंदरों के एक एक इंच का दिफा किया जाएगा। अमरीकी फौज ने दावा किया है कि उसने ईरान की 6 छोटी कश्तियों को तबाह कर दिया। दागे गए क्रूज मिसाइलों को और ड्रोन्स को भी मार गिराया गया। अमरीकी सेंटकॉम के सरबरा एडमिरल ब्रैड कोपर के मुताबिक ये कार्रवाइयां आबना हुर्मुज़ में बहरी आमदोरफ्त बहाल करने के लिए जारी ऑपरेशन के दौरान की गई हैं। ईरान के खिलाफ अमरीकी नाकाबंदी बदस्तूर जारी है, जिसके तहत जहाज़ों को ईरान आने या वहां से रवाना होने से रोका जा रहा है। और अभी आपको ले चलेंगे वज़ीर आला बलोच पंजाब मरियम नवाज 17 पंजाब तकरीब से खिताब कर रही हैं। मैं आप सबको ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि शायद 17 पंजाब से ज़्यादा मेरे दिल के करीब कोई और प्रोग्राम नहीं है।
اس کی جو بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن صفائی نصف ایمان ہے. اور جب آپ کسی کے گھر میں انٹر ہوتے ہیں، اگر وہ گھر گندا ہوتا ہے تو آپ کو کیا اس کا آپ پرسیپشن ڈیولپ کرتے ہیں یا کیا امپریشن لیتے ہیں، وہ مجھ سے زیادہ آپ سب کو پتہ ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ گھر والے کتنے انٹرسٹڈ ہیں گھر میں، گھر والے کتنے انوالوڈ ہیں گھر میں. اینڈ سیم گوز فار دا پروونس اینڈ سیم گوز فار دا کنٹری. اور نہ صرف یہ کہ یہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے، پروجیکٹ ہے، بلکہ یہ ایک سوشل چینج ہے. میں جب آپ سب سے بات کر رہی ہوں تو میں یہ امید کرتی ہوں کہ آپ بہت غور سے میری بات سنیں گے، کیونکہ میں کنونشنل باتیں نہیں کرتی، نہ کروں گی. اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ بھی اس کو ایک کنونشنل ٹاک کی طرح نہ لیں، بیکاز یہ آپ کے ایس او پیز ہیں اور یہ آپ کا جو آپ کا کریئر پاتھ ہے وہ بھی ڈیفائن کریں گے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑا سوشل چینج ہے. اگر ہم لوگوں کو یہ باور کرانے میں کامیاب ہو جائیں کہ ان کا جو بیسک مسئلہ ہے وہ گورنمنٹ کا بھی مسئلہ ہے، اور جو باقی پروجیکٹس ہیں وہ اپنے سائلوز میں چلتے ہیں، کسی کو گھر مل گیا، کسی کو سڑک مل گئی، کسی کو ٹرانسپورٹ مل گئی، بٹ یہ وہ منصوبہ ہے جو which is governance in human form. یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ اور گورننس کی جو ویزیبلٹی ہے ان ہیومن فارم شاید وہ کسی اور چیز میں نہیں ہے اتنی. یہ ہر گھر تک پہنچتا ہے، ہر گلی تک پہنچتا ہے، ہر محلے تک پہنچتا ہے، ہر شہر تک پہنچتا ہے، ہر سڑک تک پہنچتا ہے اور ہر شخص تک پہنچتا ہے. جس کا گھر کے آگے سے صفائی ہوگی اس کو پتا چل جائے گا کہ گورننس بہت اچھی ہے. اور اگر آپ کی موٹر وے بہت اچھی جا رہی ہے، آپ کی سڑکیں بہت اچھی بن گئی ہیں، آپ کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہی، سب کچھ سستا ہے، لیکن اگر آپ گلی میں گھر سے باہر سٹیپ کرتے ہیں اور گلی گندی ہے، یا آپ گاڑی میں جا رہے ہیں اور سڑک کے دونوں سائڈز پہ کوڑا پڑا ہوا ہے، تو آپ کیا امپریشن لیتے ہیں؟ آپ یہ امپریشن لیتے ہیں کہ دا گورنمنٹ از اے فیلئر. اور جو باقی صوبوں سے آواز آ رہی ہے، سندھ سے، خیبر پختونخوا سے، بلوچستان سے، وہ یہی آواز آ رہی ہے کہ پنجاب بہت صاف ہے. ہاؤ ایور جو انٹرنل ہماری ویکنیسز ہیں، شارٹ کمنگز ہیں، وہ ہمیں پتہ ہے، مجھے پتہ ہے. اور اس کے لیے میں، کیونکہ یہ بہت بڑا منصوبہ ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہ میرے دل کے سب سے قریب ہے، میرا فرض ہے، میری رسپانسبلٹی ہے، تو میں اس پروجیکٹ کو I will not allow this project to be consigned to corruption, consigned to political patronage یا consigned to complacency. اگر میں نے یہ پروجیکٹ بنایا ہے تو اس کو to the best of its ability اور ٹو دا بیسٹ آف اٹس کیپیسٹی چلانا جو ہے وہ میرا فرض ہے اور آپ سب کا بھی فرض ہے. ایک اور بات میں بہت امپورٹنٹ کرنا چاہتی ہوں تمام جو ایم ڈیز ہیں، تو ایک بات ذرا دھیان سے سن لیں کہ جتنا امپورٹنٹ میرے لیے میرا کمشنر ہے، جتنا امپورٹنٹ میرے لیے میرا ڈپٹی کمشنر ہے، اتنا امپورٹنٹ میرے لیے جو ہے میرا ڈسٹرکٹ کا جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہے، ایم ڈی. اور فرینکلی جتنا میرے آئیز اینڈ ایئرز اینڈ آرمز اینڈ ہینڈز آپ لوگ ہیں، شاید ہی کوئی اور ہو. اس لیے میں آپ کے ساتھ، آپ کو آج میں نے نہیں کر سکتی تھی میٹنگ، لیکن میں نے یہ سوچا کہ میں آپ کو ان پرسن آپ سے بات کروں، آپ کو بتاؤں کہ آپ کا موٹیویشن کا لیول کیا ہونا چاہیے، آپ کا رسپانسبلٹی کا لیول کیا ہونا چاہیے، آپ کا ڈیوٹیفلنس کا لیول کیا ہونا چاہیے، اور آپ سے ایکسپیکٹیشنز کیا ہیں. I have always been a believer in youth energy, اور اسی لیے یہ جو گریڈ 18 کے آفیسرز اپوائنٹ ہوئے ہیں، مجھے پتا ہے ان کے اندر بہت ذیل بھی ہوگی، پاکستانیت بھی ہوگی، انرجی بھی ہوگی، and a will to deliver بھی ہوگی. In addition to the career opportunity، یہ آپ کے لیے بہت بڑی career opportunity ہے. And I am also in a believer of accountability، carrot and stick اور punishment and reward. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ میں سے جتنے آپ 41 لوگ اپوائنٹ ہوں گے، جب سب آ جائیں گے، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ لوگوں کی
ये जो जो परफॉर्म करेगा वो अपने करियर के लिए एक पूरा पाथ जो है वो कार्व आउट कर लेगा, और मैं आई विल इंश्योर कि जो इसमें मेहनत से काम करेगा, जो सक्सेस होगी, उसको एक अच्छी पोस्टिंग इसके बाद मिले। आई विल इंश्योर दैट। और मैं ये भी इंश्योर करूंगी कि जो अपने फराइज को, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को, अपने काम को लाइटली लेगा, उसको अच्छी पोस्टिंग ना मिले, क्योंकि ये मेरा फर्ज है, मेरी कोई पर्सनल लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग नहीं है। वर्किंग नॉन परफॉर्मेंस is not an option, it has no room. Malpractice, negligence should immediately result in blacklisting, termination and then legal proceedings. High performance should be recognized. Please, Minister, आप kindly ensure करें कि अपने लेवल पे तमाम MDs की भी performance rating होनी चाहिए, और MDs के नीचे down to the ground staff आपकी performance rating होनी चाहिए, ताकि हमें ये पता चले कि कौन काम कर रहा है और कौन नहीं काम कर रहा है। जो काम कर रहा है उनको रिवॉर्ड करें। मंथली KPIs बेस्ड आपकी होनी चाहिए। इनसाइट आप अपने MDs को भी, यू नेम द पर्सन, और उसको पूरे पंजाब में एडवर्टाइज होना चाहिए कि आज MD गुजरा ने ऐसा परफॉर्म किया, ठीक है। और CS एट योर लेवल दिस शुड ऑल्सो, इनकी परफॉर्मेंस जो है वो इवैल्यूएशन, उसको चीफ मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से शाबाश जानी चाहिए, कोई कभी कैश प्राइज, कभी कोई सर्टिफिकेट, कोई अप्रिसिएशन, ताकि हम अच्छा जो परफॉर्मेंस है उसको इंसेंटिवाइज करें। 100% GPS ट्रैकिंग ऑफ एम्प्लॉइज, जियो टैग अटेंडेंसेज, ताकि गोस्ट ऑपरेशंस ना हो, एविडेंस ऑफ गोस्ट एम्प्लॉइज, फेक फ्यूल कंजम्पशन, इन्फ्लेटेड बिलिंग, all should trigger immediate legal action and blacklisting and termination of contract. This is your responsibility. Surprise inspections, I cannot stress enough, emphasize enough कि आपकी surprise daily visits, inspections कितना फर्क पड़ेगा। और जो आपका एम्प्लॉई, चाहे वो आपका एरिया इंचार्ज हो या आपका कोई भी हो, अगर वो काम नहीं कर रहा, उठा के बाहर फेंके, हमें लायबिलिटीज नहीं चाहिए। मेरे नीचे अगर कोई वर्कर मेरी परफॉर्मेंस के ऊपर डाउट क्रिएट कर रहा है और मुझे ड्रैग कर रहा है अपनी परफॉर्मेंस से, आई विल नेवर टेक दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी, आई विल शर्क दैट ऑफ। प्लीज डू नॉट लेट एनीबडी अंडरमाइन योर परफॉर्मेंस। No compromise on integrity of the program, on efficiency of the program, on the success of the program. I equate it to my performance, I equate it to my integrity, and I equate it to my credibility. So should you. Every rupee that we spend is not our money. It is not our personal business. It belongs to the state. It belongs to the people of Pakistan. Every penny spent should be visible, justified, and accounted for. You are the guardians of public trust and the responsibility that I entrust to you. You are also defining the state's credibility, the Chief Minister's credibility. And no, again, at the cost of repetition, no space for collusion, no space for political pressure, no space for complacency or concealment. It's a sacred trust and you are holding it for me. वज़ीर पंजाब मरीम नवाज उत्तर पंजाब तकरीब से खिताब कर रही थी, जिसमें उनका कहना था कि किसी भी तरह की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी और बेज़ाब्तियों को आम गोश्त मुलाज़मीन की निशानदही अफसरान की जिम्मेदारी है। सुतरा पंजाब के वर्कर्स की तनख्वाहों की बर वक्त अदायगी यकीनी बनानी होगी। अफसरान शिकायत को संजीदगी से लें, हर सतह पर शफाफियत यकीनी बनाई जाएगी। मरीम नवाज इस वक्त खिताब कर रही थी, जिसमें उन्होंने कहा कि किसी भी तरह की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। सुतरा पंजाब बेहतरीन मनसूबा है, आलमी सतह पर इसकी पजीराई हो रही है, इसको सराहा जा रहा है। सुतरा पंजाब के हवाले से उनका कहना था कि सबसे ज़्यादा मेरे दिल के करीब है सफाई निस्फ ईमान है, किसी भी तरह की गंदगी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। साफ़ सुथरा माहौल हर शहरी का बुनियादी हक़ है। मरीम नवाज इस वक्त खिताब कर रही थी सुतरा पंजाब की तकरीब से।
نیوز بلیٹن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. بتائیں کہ ہیکر نے متحدہ عرب امارات کی فجیرہ بندرگاہ کے خلاف سائبر آپریشن کر کے لاکھوں خفیہ دستاویزات چرا لی. ایرانی میڈیا کا دعویٰ کہا کہ ہیکر گروپ ہنزلہ نے یو اے ای کی فجیرہ بندرگاہ کے خلاف سائبر آپریشن کیا. سائبر آپریشن میں شپنگ، مالیات اور انفراسٹرکچر سے متعلق 4,30,000 سے زائد خفیہ دستاویزات نکالی گئیں. خفیہ دستاویزات کو فجیرہ پر ٹارگیٹڈ حملوں میں معاونت کے لیے استعمال کیا گیا تھا. ایرانی میڈیا کے مطابق ہیکر گروپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ یو اے ای امریکہ اور اسرائیل کے درمیان تعاون نگرانی میں ہے اور اس کے سنگین نتائج ہوں گے. ترجمان پاسداران انقلاب نے واضح کیا ہے کہ فجیرہ بندرگاہ پر جو کچھ ہوا وہ امریکی فوج کی مہم جوئی کا نتیجہ ہے. فجیرہ میں 3 تنصیبات پر حملے کا کوئی پہلے سے طے شدہ منصوبہ نہ تھا. ترجمان کے مطابق امریکہ ابنائے ہرمز کے ذریعے غیر قانونی جہازوں کی آمد و رفت کے لیے رستہ بنانا چاہتا ہے. مزید حملے ہوئے تو ایران پر اہم تنصیبات کو نشانہ بنائے گا. یو اے ای ایران پر حالیہ حملوں میں ملوث ہے. متحدہ عرب امارات کے خلاف کارروائی جوابی رد عمل ہے. مزید حملے ہوئے تو ایران اہم تنصیبات کو نشانہ بنائے گا. دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے میزائل اور ڈرون حملوں کی تفصیلات بھی جاری کر دی. ترجمان اماراتی وزارت دفاع کے مطابق یو اے ای پر 12 بیلسٹک، 3 کروز میزائل اور 4 ڈرون سے حملہ کیا گیا. ایرانی حملوں میں 3 افراد معمولی زخمی بھی ہوئے ہیں. سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زائد ال نہیان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا. سعودی ولی عہد نے ایران کی جانب سے متحدہ عرب امارات کو نشانہ بنانے والے بلا جواز حملوں کی شدید مذمت اور سخت الفاظ میں مخالفت کا اظہار کیا ہے. انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ سعودی عرب متحدہ عرب امارات کے ساتھ اس کے امن اور استحکام کے دفاع میں کھڑا ہے. دونوں رہنماؤں نے علاقائی صورتحال اور خطے میں امن و استحکام کو بھی مضبوط بنانے کے طریقوں پر بھی تبادلہ خیال کیا ہے. اس تمام تر صورتحال میں پاکستان کے متحدہ عرب امارات میں گزشتہ رات شہری انفراسٹرکچر پر ہونے والے میزائل اور ڈرون حملوں کی شدید مذمت. وزیر اعظم شہباز شریف نے واقعے پر متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زائد ال نہیان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا. ایکس پر اپنے بیان میں کہا، پاکستان نے مشکل وقت میں اماراتی عوام اور متحدہ عرب امارات کی حکومت کے ساتھ اپنے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کیا ہے. خطے میں امن اور استحکام کے لیے جنگ بندی کا احترام اور اس پر مکمل عمل درآمد انتہائی ضروری ہے. مستقل امن کے حصول کے لیے مذاکرات اور سفارتی کوششوں کے لیے مناسب ماحول فراہم کیا جانا چاہیے.